क्या आप भी अपने बच्चों की हर बात दूसरों के साथ शेयर कर देते हैं? कोई प्राइवेसी नहीं रखते? उनकी तस्वीरें, उनकी कामयाबियाँ, उनकी कमज़ोरियाँ, हर चीज़ आप दूसरों के साथ शेयर कर देते हैं और आपको लगता है कि ये सब नॉर्मल है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो अगर आपने दूसरों को बता दी, तो वो आपके बच्चे के लिए नुकसान का सबब बन सकती हैं? देखें, औलाद जो होती है ना, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत होती है और हर वालिदैन ये चाहते हैं कि उनका बच्चा खुश रहे, महफूज रहे और कामयाब रहे। लेकिन बाज़ औक़ात हम अनजाने में ऐसी गलतियाँ कर देते हैं जो हमारे बच्चों के लिए नुकसानदा हो सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा और मेरे चैनल पर मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, मेरे न्यू व्यूअर्स आ चुके हैं, तो मेरा एंड तक साथ दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं, दोपहर का और शाम के खाने बनाने की रूटीन के साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको 5 ऐसी चीज़ें बताऊँगी, अगर आपने इनको फ़ोकस कर लिया, इन पर गौर कर लिया, तो आप भी अपने बच्चे को महफ़ूज़ रख सकते हैं। जो पहली सबसे चीज़ है, जो पहली हम गलती करते हैं कि हर कामयाबी हम दूसरों को दिखाते हैं। सब बच्चे जो होते हैं ना, अच्छे होते हैं, मेहनती होते हैं। जब बच्चा कुछ अच्छा करता है, हम फ़ौरन सबको बताने लगते हैं। लेकिन याद रखें, हर कोई आपकी खुशी में खुश नहीं होता। कुछ लोग जो है ना, तारीफ़ तो कर देते हैं, लेकिन अंदर से पता नहीं होता कि वो दिल में हसद रख रहे हैं। तो यही हसद जो होता है ना, ये बुरी नज़र पड़ जाती है कि आप ये फ़ौरन बता देते हैं कि मेरा बच्चा सबसे आगे है, मेरा बच्चा सबसे मेहनती है। वो ये मोहब्बत जो होती है ना, ये फ़ितरी मोहब्बत होती है माँ-बाप की। तो ये फ़ौरन से हम दूसरों को बताने लगते हैं उनकी सक्सेस के बारे में, उनके ज़हन के बारे में, उनकी कामयाबी के बारे में। तो क्या होता है कि लोग जो है होते हैं ना, कुछ लोग हसद और बुरी नज़र वाले होते हैं, जो बच्चों को फ़ौरन से बुरी नज़र और हसद जो है ना, वो कर देते हैं उनका शिकार। तो आप अगर उनसे बचना चाहते हैं ना, ऐसे बुरी नज़र और हसद से अपने बच्चों को महफूज रखना चाहते हैं, तो हरगिज़ अपने बच्चों की कामयाबी जो है ना, दूसरों के साथ मत शेयर किया करें। क्योंकि अगर आप दूसरों के साथ शेयर करते हैं, तो उन लोगों के साथ शेयर करें जो वाक़ई आपके साथ मुख़लिस हैं, सिंसियर हैं। आप खुशी मनाएँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप खुशी ना मनाएँ, आप खुशी मनाएँ, बल्कि इसका मतलब ये है कि हर खुशी हर किसी के साथ शेयर करना ज़रूरी नहीं होता। दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि बच्चे की कमज़ोरियाँ बताना। कुछ लोग आदतन अपने बच्चों की कमज़ोरियाँ दूसरों को बताते रहते हैं। ये बहुत ज़िद्दी है, ये पढ़ाई में ठीक नहीं है, ये पढ़ाई में वीक है, इसका ज़हन नहीं चलता, फलाँ-फलाँ। आपको लगता है कि आप बस बात कर रहे हैं, लेकिन असल में आप अपने बच्चे की इज़्ज़त कम कर रहे होते हैं। जब आप बच्चे के सामने बैठकर आप दूसरों के साथ बात करेंगे कि मेरा बच्चा ऐसे है, उसकी कमज़ोरियों के बारे में बताएँगे, उनकी अच्छाई के बारे में बात नहीं करेंगे, तो बच्चे पर भी असर पड़ता है। बच्चे का जो कॉन्फिडेंस होता है, वो लूज़ होता है, उसकी इज़्ज़त में भी कमी आती है, वो फ़ील करता है, जिस तरह हम बड़े फ़ील करते हैं अपनी इज़्ज़त के बारे में, इस तरह बच्चे भी कुछ फ़ील कर रहे होते हैं। बच्चा छोटा होता है, लेकिन उसका दिल और खुद एतमादी बहुत हसास होती है। जब वो बार-बार ये सुनता है, तो वो खुद भी यही मानने लगता है और आहिस्ता-आहिस्ता वो वैसा ही बन जाता है जैसे हम कह रहे होते हैं, उनका माइंड वैसे ही तैयार हो जाता है। याद रखें, बच्चे की कमज़ोरी को छुपाना और अकेले में उसे बेहतर करना एक समझदार वालिदैन की निशानी है। आप बच्चे को अलैदगी से समझाएँ, उसके ज़हन को तैयार करें, अच्छा बनाएँ। अगर उसमें कोई कमज़ोरी है, ख़ामी है, तो दूसरों के सामने कभी भी उसकी कमज़ोरियों को, उसकी ख़ामियों को वाज़िया ना करें। एक समझदार वालिदैन वही हैं जो बच्चे को अलैदगी से, अकेले में प्यार से समझाएँ। तीसरी चीज़, बच्चे की ज़ाती मालूमात शेयर करना। आजकल हम हर चीज़ बताने के आदी हो चुके हैं। बच्चे का रोज़ का मामूल कि वो कहाँ जाता है, क्या करता है, कब खाता है, कब पीता है, कब सोता है। लेकिन ये सब मालूमात हर किसी को बताना ज़रूरी नहीं होता।
ہر انسان قابل اعتماد نہیں ہوتا اور ہر سننے والا مخلص بھی نہیں ہوتا۔ حفاظت جو ہوتی ہے نا وہ صرف جسم کی نہیں ہوتی بلکہ معلومات کی بھی ہوتی ہے۔ جتنا کم آپ دوسروں کو بتائیں گے اتنے ہی آپ کے بچے محفوظ رہیں گے۔ اپنے بچوں کی ذاتی معلومات جو ہے نا آپ اپنے تک محدود رکھیں، نہ کہ آپ دوسروں کے ساتھ بیٹھ کر شیئر کریں ان کی ہر پرسنل بات کو۔ چوتھی چیز ہے حد سے زیادہ نمائش کرنا۔ بچوں کو اچھے کپڑے پہنائیں، صاف ستھرے کے کپڑے پہنائیں لیکن انہیں سادہ رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ ہر دیکھنے والا پیار کی نظر سے نہیں دیکھتا۔ بچے جو ہوتے ہیں نا بہت حساس ہوتے ہیں، ان کو نظر جلدی لگ جاتی ہے حسد کی۔ تو بچوں کو حسد والی نظر سے بچانے کے لیے انہیں سادگی کی طرف لے کر آئیں۔ آپ انہیں سادہ رکھیں لیکن صاف ستھرا رکھیں، کیونکہ سادگی میں ہمیشہ برکت ہوتی ہے اور چھپانے میں بھی حفاظت ہوتی ہے۔ یاد رکھیں ہر چیز سب کے لیے نہیں ہوتی۔ دیکھیں ماں باپ سے بڑھ کر اپنی اولاد کے لیے، اپنے بچوں کے لیے مخلص کوئی بھی نہیں ہوتا۔ آپ اپنے بچوں کی حفاظت کریں، ان کا خیال رکھیں، ان کو دوسروں کے ساتھ ان کی باتیں ڈسکس کم کیا کریں۔ بچے جتنا محفوظ رہیں گے، چھپے رہیں گے، آپ ان کی حفاظت کریں گے تو اتنا ہی وہ آپ دوسروں کی نظروں میں کم آئیں گے اور نقصان نہیں انہیں پہنچ سکے گا۔ پانچویں بات بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ بچے کے مسائل سب کو بتانا۔ جب بچہ کسی مشکل میں ہوتا ہے تو والدین کیا کرتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، تو وہ پریشانی میں اکثر ہر طرح کی باتیں، مسئلے مسائل کی باتیں اپنے بچوں کی وہ دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر شیئر کر رہے ہوتے ہیں کہ میرا بچہ یہ مسئلہ کر رہا ہے یا میرا بچہ ٹھیک نہیں ہے وغیرہ وغیرہ۔ لیکن ہر مسئلہ سب کو بتانا ضروری نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی زیادہ بات کرنا مسئلے کو اور بڑھا دیتا ہے۔ جب آپ دوسروں کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں نا تو لوگ آپ کو اور بھی زیادہ پریشان کر دیتے ہیں، ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں کہ وہ آپ کو وہاں مسئلے کا حل بتانے کی بجائے، پریشانی سے آپ کو نکالنے کی بجائے آپ کو ایسی باتیں کریں گے کہ آپ اور زیادہ پریشان ہو جائیں گے۔ اس لیے اگر بچے میں کوئی مسئلہ ہے کسی طرح کا بھی تو آپ دوسروں کے ساتھ شیئر مت کریں۔ اگر آپ کا بچہ کسی مشکل میں ہے یا آپ کسی مشکل میں ہیں تو اس کا صحیح جو بہتری اس کی حل یہی ہے کہ آپ خاموش رہیں اور دعا کریں اور صحیح رہنمائی آپ خود کریں۔ دیکھیں بچے جو ہوتے ہیں نا یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہوتے ہیں، تو ان کو سیدھا رستہ دکھانا، ان کی صحیح سے رہنمائی کرنا یہ والدین کا فرض ہے، کیونکہ والدین ہی ان کی حفاظت کر سکتے ہیں، والدین ہی ان کو سیدھا رستہ دکھا سکتے ہیں، والدین ہی ان کو پیار سے سمجھا سکتے ہیں۔ اگر آپ ان پانچوں باتوں پر غور کر لیں تو آپ اپنے بچے کو خود ہی محفوظ رکھ سکیں گے، تو کوئی بھی ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ ماں باپ تو ماشاء اللہ سمجھدار ہوتے ہیں، بچے تو ابھی اس راستے پر چل رہے ہوتے ہیں، چھوٹے ہوتے ہیں، انہیں سمجھ نہیں ہوتی، تو ہم نے خود ہی ان کو گائیڈ کرنا ہوتا ہے، سمجھانا ہوتا ہے، بچوں کو سیدھا راستہ جو ہے نا وہ دکھانا ہوتا ہے۔ بچوں کی حفاظت صرف چیزوں سے نہیں بلکہ آپ کے فیصلوں سے ہوتی ہے۔ تو آج سے یہ فیصلہ کریں کہ آپ اپنے بچوں کی ہر بات ہر کسی کو نہیں بتائیں گے، نہیں شیئر کریں گے۔ آپ ان کی عزت، ان کی حفاظت اور ان کی پرائیویسی کا خاص خیال رکھیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی اولادوں کو، ہم سب کے بچوں کو سیدھا راستہ دکھائے، انہیں نیک ہدایت دے اور کامیاب کرے زندگی میں، اور ہر مشکل، ہر پریشانی، ہر بری نظر سے ان کو محفوظ رکھے، آمین۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، آپ کو اس میں سے تھوڑی سی بھی رہنمائی ملی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے گا، اور چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو بھی سبسکرائب بھی کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں، اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں، درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔